पूरी मुस्लिम उम्मा का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। आज पूरी मुस्लिम उम्मा की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। आप क्रिकेट खेलने पाकिस्तान नहीं आए, लेकिन आपने अपने राफेलों को खेलने के लिए भेज दिया था पाकिस्तान। हिंदुस्तान में भी सब जानते हैं, पाकिस्तान में तो सब जानती हैं, तो शट को गो कहा जाता है। तो भाई साहब, हमने तो कर दिया हमला, फिर सीज़ फायर की तरफ क्यों गए? ये सब वो पालतू कुत्ते हैं मोदी साहब के, वो पालतू कुत्ते हैं मीडिया और चैनल्स। आप अगर आज इस टेस्ट को उठाकर देखें तो दुनिया भर में सबसे ज़्यादा मीट, गाय का गोश्त हिंदुस्तान से सप्लाई होता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शाह और आप देख रहे हैं वीलॉग विद दुर्दाना शाह। गो के 2 से 3 दिन हो गए इस बात को, लेकिन जश्न का समा पाकिस्तान के हर शहर में आज भी उसी तरह से मौजूद है। मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ जगहों पर रैलियाँ निकल रही हैं और लोग जश्न मना रहे हैं, मिठाइयाँ तक़सीम हो रही हैं और लोगों का सर जो है फ़ख्र से इस पाक फ़ौज ने जो है बुलंद कर दिया है। और आज फ़ख्र से जिसको पाकिस्तान को जो लोग कहते थे कि एक भिखारी मुल्क है और मुख्तलिफ नाम इस्तेमाल किए जाते थे, हमारे ग्रीन पासपोर्ट को मुख्तलिफ ममालिक के एयरपोर्ट्स में हकीर समझा जाता था, आज वही ग्रीन पासपोर्ट हमारा मुअज़्ज़ज़ ठहरा। लेकिन सबसे दिलचस्प बात ये है कि जितनी भी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उन मुस्लिम कंट्रीज़ के दिल में जो उम्मीद और जो आस पाकिस्तान के इस जवाबी हमले से बड़ी है, वो नाकाबिले यकीन है वो, और उसमें एक अजीब सी खुशी का एहसास हो रहा है कि हमारी पाक फ़ौज ने, हमारी एयर फोर्स ने, हमारी नेवल फोर्स ने, हमारी आर्मी ने, पाक आर्मी ने पूरी मुस्लिम उम्मा का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। अरबी सारिफ ने लिखा कि बहुत अरसे बाद हमने ये देखा कि काफ़िरों के ऊपर जो है वो मुसलमान गालिब आए हैं, और उसने ये लिखा कि हमारा दिल खुशी से सरचार हो चुका है। हम फ़लस्तीन में होने वाले मज़ालिम तो देख ही रहे थे, मुसलमानों का कत्लेआम तो देख ही रहे थे, लेकिन हमारे दिल को ये धड़का था कि क्या पाकिस्तान के ऊपर भी इसी तरह की कोई बात ना हो। लेकिन उनको शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने जो है अपनी ताकत का मुज़ाहरा करके ना सिर्फ पाकिस्तान को इस्तेकाम बख्शा, बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मा को जो है इस्तेकाम बख्शा है। आज पूरी मुस्लिम उम्मा की नज़र जो है पाकिस्तान पर है। मुख्तलिफ वीडियोज़ चल रही हैं, टर्की में जश्न मनाया जा रहा है, टर्किश पाकिस्तान के लिए मोहब्बत का पैगाम भेज रहे हैं, अज़रबैजान में जश्न मनाया जा रहा है, मुत्तहिदा अरब इमारात की मुख्तलिफ रियासतों से लोग मोहब्बत का पैगाम भेज रहे हैं। और उसके अलावा चाइना से भी चाइना तो है ही हमारा दोस्त, चाइना से भी मोहब्बत का पैगाम आ रहा है, और बहुत से ऐसे ममालिक, बहुत से ऐसे लोग जो शायद पाकिस्तान का नाम सुना तो होगा लेकिन जानते नहीं होंगे कि पाकिस्तान कौन-सा मुल्क है, कहाँ बसता है वो। लेकिन इस जवाबी कार्रवाई ने हमारी एयर फोर्स की, हमारी पाक फोर्स की, हमारी आर्मी की, ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान को जो है हमेशा की तरह जो होता था कि पाकिस्तान का नाम सिर्फ दहशतगर्दी में आता था, लेकिन इस कार्रवाई ने पाकिस्तान के नाम को ना सिर्फ सुर्खरू किया है, बल्कि बड़े-बड़े न्यूज़पेपर्स और न्यूज़ चैनल्स की हेडलाइन बनाया है। पहले मैं आपको कुछ वीडियोज़ दिखाना चाहूँगी, जिस देखकर दिल खुश हो रहा है कि हमारे मुस्लिम ब्रदर्स और दूसरे ममालिक के जो लोग हैं, जिस तरह से हमसे मोहब्बत का इज़हार कर रहे हैं। पहले आप ये वीडियो देखिए और फिर उसके इंडिया कौन था कि वो कौन था पाकिस्तान कौन था Pakistan, Pakistan, Pakistan Zindabad. Dinimiz bir, ay yıldızımız bir. Üç ülkenin kardeşlik himni. Azerbaycan, Türkiye, Pakistan. जो बोलूंगी सच के अलावा कुछ नहीं बोलूंगी। एक बात बताओ पाकिस्तानियों, आप लोगों को आर्मी लोग इतना हंसम, हाँ सच में, ओफ, इन जंग के बीच में मेरे को है ना ये आर्मी लोग देख रहा हो, इतने हंसम माशाल्लाह, हाइट भी बोलो, देखने भी बोलो, ओफ, काश मैं पाकिस्तान के होते, फिर भी तुम्हें कोई नहीं मिलेगा, चुपचाप बैठ। अरे सच में यार, मजाक नहीं कर रहा हो। ओए होए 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 होए, नजर ना लग जाए पाकिस्तान आर्मी, इतने हंसम, ओफ। Bro Pakistani? Oh, Jimmy Pakistani. Pakistani, mashallah. I live Pakistani. Thank you. Pakistan is the best. Kiss you, miss you. Tamam? जी नाज़रीन, आपने ये वीडियोस देखी और डेफिनेटली आप लोगों ने शायद पहले भी देखी होंगी या बहुत ने नहीं देखी होंगी, तो ये वीडियो शेयर करने का मकसद ये था कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वो दोस्त जो मेरे साथ मेरे सोशल मीडिया पे अटैच्ड हैं, वो फॉलोवर्स, वो फ्रेंड्स, तो वो भी इन वीडियोस को देखें और इन वीडियोस को देखकर दिल खुश करें। अब हम बात करते हैं 9 और 10 की दरमियानी शब की।
जब रात में जिस तरह की कार्रवाई, बुज़दिलाना कार्रवाई इंडिया ने की थी पहले पाकिस्तान पर, फिर उसके बाद जब पाकिस्तान ने जवाबी रद्द-ए-अमल के तौर पर एक हाई कमान इजलास बुलाया गया, जिसमें बहुत हाई प्रोफाइल्स जो भी पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स हैं, वो डिसीजन मेकर्स उसमें शामिल थे, जिसमें फिर जवाबन ये फैसला किया गया कि इनको किसी भी तरह से माफ़ नहीं किया जा सकता और इनके लिए जवाबी कार्रवाई करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ तौजिहात पेश कर रहे हैं। किसी का कहना ये है कि नूर खान एयरबेस पे जब इंडिया ने हमला किया तो उस पर अमेरिका जो है वो पहले तो अमेरिका ने कह दिया था कि ये हमारा कोई मैटर नहीं है, हम नहीं इसमें इन्वॉल्व होना चाहते, और इंडिया को कहा था कि आप एक रिस्ट्रिक्टेड जो है वो हमला करें और जवाब दे दें इंडिया को। लेकिन जब इस तरह से इंडिया ने कार्रवाई की तो अमेरिका को ज़रा कुछ एहसास हुआ कि मामला संगीन होता जा रहा है, लेकिन उसके बाद जिस तरह से ताबड़तोड़ हमले और ताबड़तोड़ जवाब हमारे पाक फ़ौज ने दिया, हमारी एयर फ़ोर्स ने दिया, उसने जो है लोगों के दिल जीत लिए और उसके बाद पूरी दुनिया को, अक़वाम आलम को पता चल गया कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी सलामती के लिए किसी भी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। और वो लोग जो इसको ये पाकिस्तान को एक हक़ीर, फ़क़ीर और इस तरह का मुल्क समझते थे, आज वही लोग पाकिस्तान की जानिब से बढ़ने के लिए तैयार हैं। इंडिया में जो तकलीफ़ हुई हुई है इस वक़्त, इंडिया के जो एंकर्स को तकलीफ़ हुई हुई है इस वक़्त, वो ये समझते थे कि वो इस इलाके के गुंडे हैं, इस इलाके के बादशाह हैं वो लोग, इस खत्ते के बादशाह हैं वो लोग। लेकिन ट्रंप ने अपने हर बयान में ये कहा जब कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के साथ हम तिजारती ताल्लुकात अच्छे रखना चाहते हैं, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के साथ हम दोस्ती रखना चाहते हैं। फिर जब उन्होंने ये कहा कि मैं मसला कश्मीर के हल के लिए भी दोनों ममालिक को बिठाना चाहता हूँ, तो इंडियन जो एंकर्स हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो उनके रिटायर्ड आर्म्ड फोर्सेस के लोग हैं, उन सबका यही चीखना चिल्लाना है। कहीं पे भी ये नहीं लिखा कि कश्मीर का फैसला कोई थर्ड पार्टी आकर करे, ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान खुद करे। अच्छा, इनके हिंदुस्तानियों की समझ में ये बात नहीं आती, मतलब 70, 75, 80 साल से हम इस डिस्प्यूट में इन्वॉल्व्ड हैं, हम अपना भी इंडिया अपना भी नुकसान कर रहा है और पाकिस्तान को भी नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। ये जब डिस्प्यूट सॉल्व ही नहीं हो पा रहा, तो फिर उसके बाद किसी तीसरे को तो बिठाकर, अगर वो चाहता है और अगर वो संजीदा है कश्मीर के मसले को हल करने के लिए, तो वो कश्मीर के मसले को हल करने के लिए वो किसी भी आज़ाद जगह पर बैठकर, किसी वैसे भी इनको जैसे क्रिकेट कहते हैं ना ये कि न्यूट्रल प्लेस पे क्रिकेट होना चाहिए, क्रिकेट खेलने पाकिस्तान नहीं आएँगे। आप क्रिकेट खेलने पाकिस्तान नहीं आए, लेकिन आपने अपने राफेलों को खेलने के लिए भेज दिया था पाकिस्तान, और आप क्रिकेट खेलने के लिए भी पाकिस्तान इसलिए नहीं भेजते अपने क्रिकेटर्स को कि उनको पता है कि यहाँ से वो इसी तरह से पिट कर जाएँगे, क्योंकि होम ग्राउंड पे पाकिस्तान के शाहीनों का जो क्रिकेटर्स का है, उनका मोरल अलग ही बुलंद होता है, ख़ास तौर पे इंडिया के खिलाफ। तो वो हम जो क्रिकेटर्स का तो क्या हशर करते हैं, जो हिंदुस्तान ने अपने राफेल का हशर करवा लिया, पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश करके, पाकिस्तान में हमला करने की कोशिश करके। बहर के मकसद कहने का ये है कि अगर इंडिया चाहता है कि मसला कश्मीर का हल होना चाहिए, तो उसको फिर बैठकर इस मसला कश्मीर को हल करना चाहिए। हम एक पुरअमन मुल्क हैं, पुरअमन कौम है, हमारी पाक फौज हमेशा से जो है इस मुल्क की सलामती के लिए दहशतगर्दी का मुकाबला करती रही है। हमारे कितने नौजवान उस दहशतगर्दी की नज़र हुए हैं, कितने खानदान उजड़े हैं इन दहशतगर्दी की नज़र से। दहशतगर्दी का सामना जितना पाकिस्तान ने किया है, दुनिया के किसी भी मुल्क ने नहीं किया है। तो हम तो ना सिर्फ अपने मुल्क से दहशतगर्दी का खात्मा चाहते हैं, बल्कि जो मसला है कश्मीर, जो इंडिया की आंख में खटकता रहता है और जिसकी वजह से इंडिया हमसे लड़ने के लिए तैयार रहता है, तो उस मसले कश्मीर का भी हल होना चाहिए। तो इंडिया को ये नहीं देखना चाहिए कि कौन इस मसले कश्मीर को हल करवा रहा है। कहाँ तो मोदी सरकार जो है, मोदी साहब जो हैं, वो ट्रम्प साहब के गले में हाथ डाल के बड़े भाई-भाई का नारा लगा रहे थे। आज उन्हीं के पालतू कुत्ते जो हैं, अर्नब गोस्वामी टाइप के, तो अच्छा, एक अजीब-सी बात है, ये जो बक-बक करते हैं ना इंडिया के एंकर्स, और वो उनके नाम के साथ गो आता है। गौरव, गो गोस्वामी, अर्नब गोस्वामी। अच्छा, गू हमारे यहाँ आप लोग जानते हैं किसको कहते हैं? मतलब हिंदुस्तान में भी सब जानते हैं, पाकिस्तान में तो सब जानती हैं कि शट को गू कहा जाता है। तो इन दोनों के नामों में ही गू आ रहा है जब, तो फिर ये तो अपने मुँह से गंदी बकेंगे ना। इनके आप इनके मुँह से किसी भी अच्छी बात की उम्मीद कैसे कर सकते हैं? काफ़ी दिन से देख रही थी मैं ये जब मामला शुरू हुआ था, इंडो-पाक कशीदगी का मामला शुरू हुआ था, तो मेजर वही गू आचार्य जो है, आर्या गौरव आचार्य, जो मेजर लगाता है और फौज को भी बदनाम करता है। वो कहता है कि आए आसिम मुनीर, आए हमारी एडमिन से बात पर हमला करे, आए आसिम मुनीर, एक दफा आए हमारे फौजी हेडक्वार्टर्स में हमला करे, आसिम मुनीर आए। अच्छा, ऐसा लग रहा था
کہ جیسے جنرل آصف منیر صاحب نے اس کی بات سن لی اور اس کی جو ہے خواہش اور مراد پوری کر دی. جو میجر گوبر آریہ ہے, جو میجر, میں تو گوبر آریہ ہی کہوں گی, ویسے ان کا گورو آریہ نام ہے ان کا. تو وہ میجر گورو آریہ جو ہیں وہ جس جگہ کی فرمائش پوری کر رہے تھے, جنرل آصف منیر صاحب نے بھی بڑے دل سے اس کی تمام فرمائشوں کو پورا کیا اور ان تمام جگہوں پر ہمارے شاہینوں نے حملے کیے جہاں جہاں وہ چینل پہ چیخ چیخ کے کہہ رہا تھا کہ ذرا یہاں پر تو حملہ کرے پھر ہم بتائیں گے, یہاں پر تو حملہ کرے ہم بتائیں گے. تو بھائی صاحب ہم نے تو کر دیا حملہ, پھر سیز فائر کی طرف کیوں گئے؟ یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے. جو بھی ہے یہ میجر گورو اور یہ ارنب گوسوامی ٹائپ کے لوگ اور یہ انجنا اوم کشیپ جن کے نام, ایک دفعہ بے دہانے میں ان کے نام سے میں ان کی ایک لائیو دیکھ رہی تھی جس میں ان کے منہ سے نکل گیا تھا انجنا کشیپ, پتہ نہیں انجنا مودی, کچھ اس طرح سے نکل گیا تھا. تو ہمیں سب کا پتا ہے, ہم یہاں پاکستان میں بھلے بیٹھے ہوئے ہوں لیکن ہمیں سب کی نبض کا پتا ہے کہ کس کی نبض کہاں سے چل رہی ہے اور کس کے کہاں سے لنک ہے. یہ سب وہ پالتو کتے ہیں مودی صاحب کے, وہ پالتو کتے ہیں میڈیا اور چینلز, اور جو صرف جن کا کام سے مودی صاحب نے رکھا ہے کہ پاکستان کے خلاف بھونکنا. مجھے بہت برا لگ رہا ہے کہ میں جو ہے اس طرح کی زبان کو استعمال کر رہی ہوں, لیکن میں اب مجبور ہو چکی ہوں کیونکہ انہوں نے مطلب تنگ کر دیا. میرے آرمی چیف کے خلاف یہ بکواس کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, میرے ملک کے خلاف یہ بکواس کرتے ہیں, گالیاں دیتے ہیں, یہ میرے ملک کو دھمکیاں دیتے ہیں, ان کے لوگ یہ دھمکی دیتے ہیں کہ ہمارا بس چلے تو ہم ہر گرین کارڈ ہولڈر کو قتل کر دیں. ان کو یہ سمجھ بھی نہیں آتا کہ ہم سے دشمنی کس بات کی ہے. صرف اس بات کی دشمنی ہے کہ ہم ان کے غلام نہیں بن سکتے. اصل میں میں نے جیسے پہلے بھی لوگ میں کہا تھا کہ یہ اپنے وہ زخم ابھی تک نہیں بھولے جو مغلوں نے ان کے اوپر حکمرانی کی ہے, اور مغلوں کی حکمرانی کا زخم جو ہے نا وہ ان کے اندر سے نکل نہیں رہا ہے. اور یہ ان کو اندازہ نہیں ہے کہ ان کے ملک کی معیشت کا سب سے بڑا دار و مدار جو ہے مغلوں کی بنائی ہوئی عمارتوں پر ہے. تاج محل کو آج آپ تاج محل کو توڑیے نا, جہاں سے سب سے زیادہ پیسہ کماتے ہیں آپ, جہاں سے ٹورسٹ سب سے زیادہ آتے ہیں, آپ تاج محل کو توڑ دیجئے کیونکہ وہ مغل بادشاہ نے بنایا تھا. وہاں پہ بھی رام کی جنم بھومی نکال لیجئے, آپ قطب مینار کو توڑ دیجئے, وہ بھی مسلمان حکمرانوں نے بنایا تھا. آپ شاہی قلعے کو توڑ دیجئے, آپ کریں تو صحیح نا. مسلم دشمنی میں آپ وہ مساجد کو تو شہید کر رہے ہیں لیکن آپ کی جو کمائی کی جگہ ہے اس کو شہید نہیں کر رہے ہیں. مطلب یہ اتنا ہندو بنیا سوچ ہے ان لوگوں کی. آپ اگر آج اسٹیٹسٹک اٹھا کر دیکھیں تو دنیا بھر میں سب سے زیادہ میٹ, گائے کا گوشت ہندوستان سے سپلائی ہوتا ہے, اور سب سے زیادہ گائے کی کھال جو لیدر ہے وہ ہندوستان سے سپلائی ہوتا ہے. مسلمانوں کو قربانی کرے تو گناہ کر دیا, ان کی گاؤں ماتا کو کاٹ دیا. مسلمان اگر گائے کا گوشت کھاتے ہیں تو ان کی گاؤں ماتا کو کھا لیا. ارے بھائی, تمہارے ہندو صنعت کار گاؤں ماتا کو روزانہ سینکڑوں کے ہزاروں کی تعداد میں کاٹ کر جو بھیج رہے ہیں دنیا بھر میں, کروڑ پتی ارب پتی بن چکے ہیں, ان کے خلاف تو آپ آواز اٹھائیے. آپ اس کو تو نہیں کریں گے کیونکہ اس سے آپ کے پاس پیسہ آ رہا ہے. آپ صرف ان چیزوں کو ایشو بنائیں گے اور وہ صرف اور صرف مسلم دشمنی ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مسلمان کی طاقت کو بھی جانتے ہیں, اس کی ہمت کو بھی جانتے ہیں, اس کی بہادری کی بھی جانتے ہیں. اور اس کی وجہ سے آپ جو ہے 75-80 سال سے جو ہے نا 77 سال سے 78 سال سے آپ پاکستان دشمنی کا رونا روتے رہتے ہیں اور پاکستان دشمنی کا رونا روتے رہیں گے. لیکن اس حالیہ واقعہ نے, پہلگام کا واقعہ بھی سچ ثابت ہونا شروع ہو گیا کہ پاکستان کا کوئی ہاتھ ہی نہیں تھا اس میں. اگر پاکستان کا ہاتھ ہوتا تو وہ اوپنلی جو ہے ان کو نہیں بلاتا کہ آپ نیوٹرل ملکوں سے, اس نے کہا کہ آپ تحقیقات کروا لیں. اور دوسری بات, اس جنگ کی شکست فاش جو ہوئی ہے, تو اس شکست کے بعد 99.9% اگر ہندوستان کے لوگوں میں شعور ہے اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو, تو وہ لازمی مودی کو اس دفعہ منتخب نہیں کریں گے. ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ مودی سرکار صرف جو ہے نفرت کی سیاست کو بڑھاوا دے رہا ہے, اور 15 سال میں اس نے جو بھی زیادتیاں کی ہیں. میں یہ بات نہیں کر رہی ہوں, انڈین چینل کے یہ اینکر بتا رہے تھے, وہ یہ بتا رہے تھے, اب وہ مودی سرکار کے پینل پہ نہیں ہوں گے, انہوں نے بتایا ہے کہ جس طرح سے مودی صاحب کہا جاتا ہے کہ یہ ہمارے لیے مطلب کنگ ہیں اور سب کچھ ہیں, اور مودی صاحب جو ہے اکانومی یہاں تک پہنچ گئی. انہوں نے سارے اسٹیٹسٹک بتائے کہ آپ کی اکانومی کہاں سے کہاں گری ہے. انہوں نے سارے اسٹیٹسٹک بتایا کہ ان کے دور میں کتنے پل جو بنائے گئے تھے رشوت دے کر کتنے کیسے گرے ہیں, انہوں نے سارے اسٹیٹسٹک بتائے. اور آخر میں جسے کہتے ہیں نا وہ اسٹیٹسٹک تو چھوڑ دیجیے,
آخر میں جسے کہتے ہیں کاری ضرب، وہ کاری ضرب ان کو یہ پڑ گئی کہ ان کو پاکستان سے شکست ہو گئی. اور ابھی بھی چونکہ جھوٹا انڈین میڈیا، بکاؤ انڈین میڈیا ابھی بھی یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے کہا تھا سیز فائر کا، تو اس کو شرم آنی چاہیے یہ بات کرنے میں. دنیا بول رہی ہے، آپ سی این این دیکھ لیں، بی بی سی دیکھ لیں، الجزیرہ دیکھ لیں، دنیا کا ہر چینل اٹھا کر دیکھ لیں. ہمارے شاہینوں کو آسمان کا بادشاہ قرار دیا گیا اور ہماری پاک فوج کو جو ہے دنیا کی مضبوط ترین فوج قرار دیا گیا ہے. اس کے باوجود یہ بکواس کرتے ہیں. بہرکیف ان تمام طرح جو اسٹریس والا، تناؤ والا جو وقت تھا، کیونکہ ڈیفینیٹلی جنگ مسئلوں کا حل نہیں ہوتی. ہم اگر ہندوستان اور پاکستان میں واقعتاً یہ سنجیدہ نوعیت کی تھی اور اگر یہ لڑائی آگے بڑھتی تو یہ لڑائی ڈیفینیٹلی دونوں ملکوں کے لیے تباہی اور نقصان کا باعث ہوتی اور دونوں ملک جو ہیں وہ پھر صدیوں پیچھے چلے جاتے. ڈیفینیٹلی یہ بھی یا تو اگر ایٹم کا استعمال کیا جاتا، اگر اس کا آپ نے ایٹم بمس کا استعمال کرنا تھا دونوں ملکوں نے، تو دونوں ہی ملکوں نے ختم ہو جانا تھا. جو پہل کرتا، جب ایک کرتا تو دوسرا بھی کسی نہ کسی طرح اپنی تیاری کر کے اس کی پہل کرتا. دونوں ملکوں نے ختم ہو جانا چاہیے تھا، کیونکہ اس کی آپ ہیروشیما ناگاساکی کو بھول جائیں گے جو اس دور کے ایٹم بم کی تباہی ہوگی. کیونکہ ایک منٹ میں جسے کہتے ہیں نا انسانی جو جسم ہے نا وہ دھواں بن کے، خاک بن کے، راکھ بن کے اڑ جائیں گے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایٹم بم کی جو تابکاری آپ کے جو پہاڑوں کے اوپر جائے گی اور پھر وہ دریاؤں میں آئے گی، تو وہ پانی جو آپ کے لیے ابھی جس پر آپ ہندوستان کہتے ہیں کہ ہم اس پانی کو روک لیں گے، تو جو زندہ لوگ بچ جائیں گے تو وہ پانی ان کے لیے زہر سے بھی زیادہ خطرناک ہوگا. اور جو لوگ زندہ بچ جائیں گے تو وہ دعا کریں گے کہ ہمیں موت کیوں نہیں آئی. آپ جاپان میں ایٹمی جو بلاسٹ کیے گئے تھے امریکہ نے، اس کے اثرات آج تک موجود ہیں کتنی دہائیاں گزرنے کے باوجود. تو اٹس ناٹ اے ایزی تھنگ. اور یہ صرف ہندوستان پاکستان برباد نہیں ہوتے ہوں گے اس ایٹمی جنگ میں، اس کے ارد گرد کے ملک اور پوری جیسے کہتے ہیں کہ دنیا کا نقشے میں ہی تبدیلی آ جائے گی. تو اس سے بہتر یہ کہ جنگ کے بجائے امن کا پیغام دیں دونوں ممالک، اور دونوں ممالک کو بیٹھ کر ہندوستان کو، بلکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ پوری دنیا سمجھ چکی ہے، تو ہندوستان کو بیٹھ کر سمجھائے کہ بھائی آپ اپنا کام کیجیے، پاکستان اپنا کام کر رہا ہے. پاکستان نے آج تک کبھی بھی کوئی ایسا کام کیا ہی نہیں ہندوستان کے خلاف اور کہ جو ہندوستان ثابت کر سکے. پاکستان کے پاس سارے ثبوت ہیں کہ ہندوستان نے پاکستان میں کہاں کہاں تخریب کاری کی، کہاں کہاں دہشت گردی کر رہے، اور ابھی بھی جتنے اس کے جاسوس پکڑے ہوئے ہیں یہاں پر، وہ پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی تعداد میں پکڑے ہوئے ہیں. آخر بات جب جاسوسوں کی بات آئی ہے تو شنید یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ واقعی ان کے پائلٹ شیوانگی کو پکڑا گیا تھا، لیکن چونکہ کچھ جنگوں کے کچھ اصول ہوتے ہیں شاید، تو اس کی وجہ سے خاموشی سے اس کو واپس کر دیا گیا ہے، لیکن واقعتاً اس کو پکڑا گیا تھا. تو شاید ہندوستان جو ہے اس کو وہ بھی ایک جھٹکا تھا. جب انڈیا کے تینوں فورسز کے آفیسرز بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہے تھے، جب ایک صحافی نے ان سے سوال کیا تو انہوں نے بس ان شارٹ یہ بولا کہ جی ہمارے تمام پائلٹس گھر پہنچ گئے. تو ہمیں یہ کچھ کہیں کہیں سے گائے بغیر خبر مل رہی ہے کہ وہ شیوانگی جی آئی تھی یہاں پر اور انہوں نے واقعی اسٹنگ مانگی تھی، چائے نہیں، تو ان کو وہ پلا پلو کر ان کو واپس کر دیا گیا ہے. کیونکہ ہمارا ملک ہمیشہ سے سب کی عزت کرتا ہے اور خواتین کی خاص طور پہ عزت کرتا ہے. مجھے فخر ہے اپنے اس ملک پہ، مجھے فخر ہے اپنے پاک آرمی پہ، مجھے فخر ہے اپنے تمام فورسز پر. اور میں نے جیسے پہلے بھی کہا ہے اور میں ہمیشہ کہتی رہوں گی کہ پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان زندہ باد رہے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.